My name is Sam. I'm a freelancer. So my question is to Dr. Sahib. Can you prove from Bible that Jesus did not die and rose from the dead? And your answer should be only from Bible, not from Islam. भाई साहब का सवाल है कि आप बाइबल से साबित कर सकते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम ने नहीं मरा, ईसा अलैहिस्सलाम नहीं मरे और उठाए ले गए, बराबर? Yes. Do you want me to give the answer in English or Urdu? Whatever you want. Okay, मैं पसंद करूंगा अंग्रेजी, लेकिन आवाम उर्दू को बेहतर जानती है, तो इंशाल्लाह मैं उर्दू में जवाब दूंगा। तो भाई साहब का सवाल है कि आप बाइबल से, सिर्फ बाइबल से, Yes. बाकी कोई किताब से नहीं, साबित कर सकते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम नहीं मरे, क्योंकि ईसाई मानते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम मरे। तो उनका चैलेंज है मुझसे कि आप बाइबल से साबित कर सकते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम नहीं मरे। मैं करूंगा, पहले मैं जरा कुरान का हवाला देता हूं आपके लिए, मेरे मुसलमान भाइयों के लिए। अल्लाह ताला फरमाते सूरह निसा में, सूरह नंबर 4 आयत नंबर 157, उन्होंने कहा, यहूदों ने, लक़द कफ़ल लज़ीना क़ालू इन्नल्लाहु मूसा इब्न मरियम, वो कहते हैं यहूद कि हमने कत्ल किया ईसा अलैहिस्सलाम जो मरियम अलैहिस्सलाम के बेटे थे। और कुरान में लिखा है वमा कतलुहु वमा सलबुहु, ना उन्हें कत्ल किया ना सूली पे चढ़ा, वलाकिन शुब्बिह लहुम, ये सिर्फ उनका वहम है। अगर जो भी इस बात पे इख्तिलाफ करता है वो बिल्कुल गलत है। तो कुरान की साफ आयत है वमा कतलुहु वमा सलबुहु, क्या ईसा अलैहिस्सलाम का ना कत्ल किया गया ना सूली पे मरे। सलबुहु एक होता है क्रूसिफिक्शन और एक क्रूसिफिक्शन, CRUCIFIXION, मतलब क्रूसिफिक्शन, सूली पे चढ़ाना और मर जाना। एक होता है क्रूसिफिक्शन, CRUCIFICTION, फिक्शन मतलब कहानी। ये कुरान में लिखा है, कुरान सही है कि नहीं है उसको फिलहाल जरा साइड पे रखते हैं, क्योंकि हमारे भाई साहब ने मुझसे सवाल किया है कि आप सिर्फ बाइबल से साबित करो। आप जानते साइन ऑफ जोना? I do. माशाअल्लाह जानते। साइन ऑफ जोना में लिखा है कि अल्लाह ने यूनुस अलैहिस्सलाम, बाइबल में उसे कहा जाता है जोना, को कहा कि आप जाके दावत दो, लेकिन वो समझते हैं दावत दे के फायदा नहीं जोपा में, तो वो एक जहाज पे जाते हैं दूसरे जगह, कि वो समझते इनको दावत देना फायदा है नहीं, एकदम जाहिल लोग समझेंगे इन्हें। तो वो क्या कहते हैं, वो करते एक बोट, एक सफीना में दूसरी जगह जाते हैं और आता है स्टॉर्म, और उस टाइम लोग समझते हैं कि अगर कोई अपने मालिक की बात नहीं मानता इसीलिए स्टॉर्म आता है। ये बाइबल में लिखा है कि नहीं साइन ऑफ जोना, है ना? Go on. I'm listening. जानते हैं कि नहीं साइन ऑफ जोना? I know. साइन ऑफ जोना 1.5 पेज की किताब है, बुक ऑफ जोना। अब बाइबल में पढ़ेंगे 1.5 पेज की किताब है। तो यूनुस अलैहिस्सलाम जिसे कहते हैं जोना बाइबल में, जब स्टॉर्म आता है वो अल्लाह के पैगंबर से बोलते मेरी गलती है। तो उस वक्त का माशरे का जो उसूल था, जो भी अपने मालिक के पैगाम के खिलाफ भाग जाता है उसको बांधना चाहिए रस्सी से और दरिया में फेंकना चाहिए। तो वो दरिया का स्टॉर्म, जो दरिया का जो स्टॉर्म को क्या कहेंगे उर्दू में? तूफान। माशाल्लाह, कभी कभी मेरा कंप्यूटर उर्दू है, इंग्लिश कंप्यूटर। तूफान आ गया था, तो तूफान आता है तो यूनुस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के पैगंबर बोलते मेरी गलती है। तो जब वो कहते मेरी गलती है
اور وہ والنٹری کرتے ہیں کہ مجھے پھینکو, ان کو باندھنے کی ضرورت نہیں, ہڈی توڑنے کی ضرورت نہیں. تو ان لوگ یونس علیہ السلام جونا کو پکڑ کے دریا میں پھینکتے. صحیح ہے کہ نہیں؟ یہ بائبل میں لکھا ہے کہ نہیں؟ بک آف جونا چیپٹر نمبر 1 سے شروع ہوتا ہے. لکھا ہے کہ نہیں بائبل میں؟ بالکل صحیح. جب وہ جونا کو, یونس علیہ السلام کو دریا میں پھینکتے, یونس علیہ السلام زندہ تھے کہ مرے تھے؟ زندہ تھے. بالکل صحیح. وہ دریا میں جاتے, اس یونس علیہ السلام کو ایک مچھلی آ کے نگل لیتی ہے. جب مچھلی نگلتی ہے, پہلے ذرا میں حوالہ دوں گا کہ عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں بائبل میں کہ یو ہیو آسکڈ می فار سائن, نو سائن شیل آئی شو یو ایکسپٹ دا سائن آف جونا. جب یہودا کے پوچھتے آپ کا کیا ثبوت, کیا آپ اللہ کے پیغمبر ہے, تو وہ کہتے ہیں میں آپ کو کوئی بھی معجزہ نہیں دکھاؤں گا, صرف سائن آف جونا. As Jonah was 3 days and 3 nights in the belly of the fish, so shall the Son of Man be 3 days and 3 nights in the belly of the earth. یعنی عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں, جب انہیں کہا جاتا ہے کہ ہمیں معجزہ دکھاؤ, تو عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں میں آپ کو کوئی بھی معجزہ نہیں دکھاؤں گا, صرف سائن آف جونا. اور جس طریقے سے جونا یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں تھے 3 دن اور 3 رات, اسی طریقے سے میں دھرتی میں رہوں گا 3 دن اور 3 رات. برابر. ابھی سائن آف جونا میں جب مچھلی آ کے نگلتی ہے یونس علیہ السلام کو, تو یونس علیہ السلام جونا زندہ تھے یا مردہ تھے؟ جونا زندہ تھے. ماشاء اللہ. 3 دن اور 3 رات مچھلی سمندر کے گول گھومتی ہے. 3 دن اور 3 رات تک جونا زندہ تھے یا مر جاتے؟ زندہ تھے. زندہ تھے. اگر مریں گے تو معجزہ نہیں نا. عام انسان جب دریا میں پھینکیں گے طوفان ہے, مر جائے گا. جونا زندہ تھے تو معجزہ ہے. مچھلی آ کے نگلتی, عام انسان کو مرنا چاہیے. جونا یونس علیہ السلام زندہ ہے تو معجزہ پہ معجزہ. 3 دن اور 3 رات مچھلی سمندر کے گھومتی ہے, عام انسان کو مرنا چاہیے. جونا یونس علیہ السلام زندہ ہے, معجزہ کیا, معجزہ پہ معجزہ. 3 دن کے بعد, 3 رات کے بعد مچھلی جونا کو الٹی کرتی ہے شور کے اوپر, سمندر کے کنارے ایک بیچ کے اوپر جونا کو لا کے الٹی کرتی ہے. جونا زندہ تھے کہ مر جاتے؟ جونا زندہ تھے. زندہ تھے. معجزہ کا معجزہ کا معجزہ کا معجزہ. ابھی میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, آپ عیسیٰ علیہ السلام نے کہا میں آپ کو کوئی بھی نشانی نہیں دکھاؤں گا, کوئی بھی معجزہ نہیں دکھاؤں گا, صرف سائن آف جونا. جس طریقے سے جونا 3 دن 3 رات مچھلی کے پیٹ میں تھا, اسی طریقے سے میں 3 دن اور 3 رات دھرتی کے اندر ہوں گا. میں پوچھنا چاہتا ہوں, آپ کے بائبل میں لکھا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پہ لگایا گیا تھا, لکھا ہے کہ نہیں؟ جی لکھا. ابھی سولی پہ نکالنے کے بعد انہیں رکھا جاتا ہے سپل کر. سپل کر مطلب ایک قبر. پرانے زمانے میں قبر ایسی ہوتی تھی کہ بڑا روم رہتا تھا. آج کل جیسے میں مسلمان کے ویسا نہیں, بڑا روم جس کے اندر لمبی قبر رہتی ہے, آدمی آرام سے رہ سکتا ہے. تو سپل کر کے اندر عیسیٰ علیہ السلام تھے. بائبل میں لکھا ہے کہ نہیں؟ لکھا ہے, لیکن سر آپ کا جواب جو ہے وہ 100% غلط ہے. میں جواب دیا ہی کہ ابھی تک کے. آپ نے یہی جواب دیا ہے. کیا جواب دیا ہے؟ کہ جیسے جونا مچھلی کے پیٹ میں 3 دن زندہ رہا تھا, آپ کا مطلب یہ ہے کہ جیسس بھی زندہ تھے, وہ مرے نہیں تھے. میرا مطلب نہیں, میرا مطلب نہیں. عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں بائبل میں, میں کہاں فرماتا ہوں؟ سر میں آپ کو کریکٹ کر دیتا ہوں. اچھا کریکٹ کرو. میں نے کمپلیٹ ہی نہیں کیا نا. اوکے, میں نے کمپلیٹ کدھر کیا؟ آپ نے جواب ہی نہیں دیے.
मैं आपको पूछना चाहता हूं, जब ईसा अलैहिस्सलाम कब्र में थे, जिंदा थे या मुर्दा थे? He was dead. अने यूनुस अलैहिस्सलाम जोना के जैसे नहीं थे? आपने अभी कुछ देर पहले कहा कि जोना जिंदा थे, अभी आप कहते मूसा अलैहिस्सलाम मुर्दा थे। Let me correct you. ईसा अलैहिस्सलाम, अरे भाई मुझे बोलने तो दो, मैं बात ही नहीं कर रहा, बोले करेक्ट करने दो। Complete कर लिया। मैं जानता हूं कि आपने मेरी कसर सुन चुके, आप तैयार हो क्या है? मैं आपको मौका दूंगा, पहला मुझे बात तो कंप्लीट करने दो। बात ही कंप्लीट में करेक्ट हूं, मैंने गलती किधर की? आपको जवाब देने का, मुझे थोड़ी। आपने कहा क्या जोना जिंदा थे, कहा कि नहीं? जी, जोना जिंदा था। आपने कहा कि जीसस क्राइस्ट मर गए, मैंने कहा कि आपने कहा? मैंने कहा। तो गलती मैं पॉइंट फ्रॉम एग्जांपल। तो मेरी गलती किधर? आप जवाब दे रहे हो, मैं गलती कर रहा हूं। प्रोफेसी को समझने में आपकी गलती है। अरे भाई, जवाब आप दे रहे का मैं दे रहा हूं? यू कैन ट्राई।